नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्न इद्दतश-शुहूरि इंदल्लाहि 12 शहरन फ़ी किताबिल्लाहि यौमा ख़लक़स-समावाति वल-अर्ज़ मिन्हा अर्बअतुन हुरुम ज़ालिक अद-दीनुल क़य्यिम फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अनफ़ुसकुम वक़ातिलुल मुश्रिकीन काफ़्फ़तन कमा युक़ातिलूनकुम काफ़्फ़ह वअलमू अन्नल्लाहा मअल मुत्तक़ीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरत तौबा लसम पाराश तम नंबर आयत मक्की आयतों की मुशरिकानो काफिरानो कुफरी अकायद और दागे कबाहतुन बयान उस पर आयतों के हम दगे अहल किताब और द मुशरिकानो द मकी कबाहतुना जिक्र की। अल्लाह जल्ल शानहू फरमाई मास्तास द पार पकाल की 2 लस्मियात के मुकर्रर करी। इस्लामी मियात के 2 लस्म और द अल्लाह रब्बुल आलमीन मुकर्रर करी। दा कुरान करीम के लौहे महफूज की लिखी हुई दागे रोजना दकमे रजना चश्मक आसमानों न पैदा इस्लामी जाति दादरे सवा 55 रजी इस्लामी काल और शमसी काल 355 रजी जनवरी फरवरी दी हिसाब सरदकार 355 रजी और मुहर्रम सफर दी हिसाब सरदकार 355 रजी चूंकि द इस्लामी काल शमसी काल लस रोजे कम तो अल्लाह जल्ल शानहू फरमाई कि दी काल 2 म्याश्त की सदोर म्याश्त द हुर्मत और द एहतराम दादा सी म्याश्त जनाबू या खलक हम दी म्याश्त कदर पे रजब मुहर्रम ज़िलक़अदा ज़िलहज्जा रियउल फसीह और यौम जुदा दा सलूर म्याश्त दी कि मुशरिकान द मकीमा फजी के खपल द प्लार दुश्मन तम सनवी बल दजवी दुश्मन तबे हम सनवी व म्याश्त द हुर्मत। लेकिन खलची नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी मुशरिकान काफिरान ब्याद दी म्याश्त एहतराम नसा कद जंग द फारग व असबाब बराबर नदम्याश अगर एहतराम वाला नुम बे बदल का वगैले बे बल नुम के हो लेकिन मिसाल द मुहर्रम म्याश का जद एहतराम दा दी हुए न दा द सफर मुहर्रम दी मुहर्रम म्याश दी बसीर आ रवा जंग बे पकियो को फसाद बे उको और ब्या बे भी दा म्याश न दा समर आ रवा अगर एहतराम वाला म्याश की बे फसाद उको और नुम्बे वाला बदल के हो तो अल्लाह जल्ल शानहू फरमाए कि तासु दा जुल्म मकवई दा हिसाब और दा तरतीब तासु बराबर होसा अल्लाह पाक संग मुहतरम गरजूली दी और दगरंगे तासु हम हिसाब सरा मुहतरम शुमार लगे ज़िलक़अदा ज़िलहज्जा मुहर्रम संग चिदी उमदास उमन दाना चिक तासु सर असबाब द जंग बराबर तो बिया ख्याल मसाद और कदर जंग असबाब बराबर नो बियावे तो उसको हुर्मत म्याश्त तो कदर को और अल्लाह जल्ल शानहू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इजाजत जिदा मुशरिकान तासु सर हर म्याश्त के जिहाद कई दिए ख्याल नसाकी तासु मुकाबला करी दी सर मुकाबला के जिहाद वसर हो गई परवाह मकवई जे म्याश्त द हुर्मत दी औकने इब्तिदा इस्लाम के पदी म्याश्त के जंग कवल मुसलमानान द पारा नारा वो
لیکن رست بیا د دې میاشتو د جنگ دغه حرمت د جنگ د دې میاشتو کې هغه منسوخ وګرځي. د دې وجنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د طائف غزا چې کوله هغه د ذوالقعدې میاشت اشهر حرم وا او نبی علیہ السلام پکې د طائف غزا وکړه. معلومه ده چې د دې میاشتو هغه احترام د جنگ والا هغه منسوخ شوی. نو نبی علیہ السلام په دې میاشتو کې جهاد کړی دی. عام امت مسلمت اجازت دی چې په دې میاشتو کې د کافرانو سره جهاد کوي. هغه مسله اوس منسوخ شوی. اول کافرانو چې د ځان د میاشتې وروسته کول او مخکې کول الله جل شانه فرمایي چې دې ته شیطان دا کار ښایسته کړی. دې ته وایي چې دا میاشت سمه نه ده، هغه سمه احترام والا را روانه چې کله ضرورت وي نو بیا وایي را روانه میاشت دا نه ده، او که ضرورت یې نه نو بیا همغه شمار. بل الله جل شانه چې کوم ترتیب مقرر کړی په دې کې د مسلمانانو پیدا کله میاشت نوم بدل شي. حج به خلک کله روزه به خلک کله نیسي. دا ټول معمولات د عبادات او خدا د اسلامي میاشتو سره وابسته دي. لکه اوس میاشت د رمضان د روزه به نیسي، نو که ته کله وروسته کې او کله مخکې کې نو روزه به کله نیسي. حج به کې نو د ټولې دنیا دپاره خو د حج یو خاص ورځ پکار ده. اوس که چا وروسته که او مخکې که حج به کله څوک کوي. دا ټول انتظامات دا الله جل شانه په دغه تعین باندې کې او کله کافرانو په شان د ځان فکرت بدل راشي د مسلمانانو تمام عبادات با ګډوډ شي. الله جل شانه فرمایي ان عدة الشهور عند الله 12 بیشک میاشت شمیر د میاشتو په نزد الله پاک باندې 12 شهرا 12 میاشت فی کتاب الله د الله پاک په کتاب کې لوح محفوظ یوم خلق السماوات والارض دا غورزنا چې پیدا کړل الله پاک اسمانونو او ځمکه منها 4 حرم پدې کې سلو د حرمت او د احترام دي ذی قعده ذی الحجه محرم او رجب ذلك الدين القيم دا حساب برابر دي فلا تظلموا فيهن انفسكم تاسو زیاتې مکه پدې کې په خپل ځانونو باندې وقاتل المشرکین کافة او تاسو جهاد کوي د مشرکانو سره پورا کما یقاتلونکم کافة لکه څنګه چې تاسو سره جنگ کوي پورا دې دنیا ته خیال نساتي تاسو مساتي مقابله وکړو وعلم ان الله مع المتقين تاسو په یقین الله پاک متقین سره. انما النسيء زيادة في الكفر يقينا استقبل دمیاتو دا زیادت په کفر کې ذل به الذين كفروا گمراه کول شي پدې باندې کسان چې کافران يحلون عاما دی حلال غني دمیات یو کال يحرمون عاما او حرام غني دمیات بل کال ليواتئوا عدة ما حرم الله دپارا دی چې دی برابر کې شمیر دا غمیات چې الله پاک حرام ګرځولې دي فيحل ما حرم الله پس دی حلال غني غمیات چې الله پاک حرام ګرځولې دي زين لهم سوء اعمالهم استغفروا دي تر دې په عملنا الله لا يهدي القوم الكافرين او الله پاک هدایت کوي قوم ته چې کافران دي.